हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। बहुत ही पुरमग़ज़ और ईमान अफरोज खिताब आप समाअत फरमा रहे थे और ये पैगाम दिया जा रहा था कि हुस्न अखलाक में महबूब अदा पैदा कर। ऐसे ही सुनेंगे, हुस्न अखलाक में महबूब अदा पैदा कर, वाह सोज़े किरदार में उसलूबे वफा पैदा कर। सुभान अल्लाह। हुस्न अखलाक में महबूब अदा पैदा कर, सोज़े किरदार में उसलूबे वफा पैदा कर, और लाज अपनी तुझे रखना है जमाने में अगर। वाह वाह वाह। लाज अपनी तुझे रखना है जमाने में अगर, अपने अंदर सिफते शर्मो हया पैदा कर। वाह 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 वाह, बहुत खूब। सिफते शर्मो हया पैदा कर। और गोया हजरत अल्लामा गुलाम सुबहानी साहब क़िबला ये ज़बान हाल से अर्ज कर रहे थे कि या रब दिले मुस्लिम को वो जिंदा तमन्ना दे। या रब दिले मुस्लिम को वो जिंदा तमन्ना दे, जो कल्ब को गरमा दे, जो रूह को तड़पा दे। वाह वाह। कल्ब को गरमा दे, जो रूह को तड़पा दे, फिर वादिये फारा के हर जर्रे को चमका दे। फिर वादिये फारा के हर जर्रे को चमका दे, फिर शौक़े तमाशा दे, फिर ज़ौक़े तकाज़ा दे। फिर शौक़े तमाशा दे, फिर ज़ौक़े तकाज़ा दे। हज़रात, आप अपने माथे की आंखों से मुलाहज़ा कर रहे हैं बिहम्दिही तबारक व तआला मिंबर नूर पर दूर व नज़दीक और कुर्ब व जवार से चलकर उलमाए किराम, हुफ़ाज़ व अइम्मा इज़ाम का एक अजीम काफ़िला। बल्कि अगर मैं ये कहूँ कि बाज़ प्रोग्राम करने का ऐसा भी इत्तेफाक होता है कि जहाँ कुल सामीन और मौजूदीन की इतनी ही तादाद होती है जितनी इस वक्त उलमा की मिंबर नूर पर तादाद मौजूद है। ये हकीकत है। ये बिहम्दिही तबारक व तआला इन बावकार और मुक़द्दस जवान, नौजवान, बुजुर्ग और बुजुर्ग तर शख्सियतें यहाँ पर जलवाबार हैं। मुल्क मिल्लत और जमात अहले सुन्नत की बड़ी ही मुअज़्ज़ज़ तरीन, बुजुर्ग तरीन इल्मी और रूहानी शख्सियत, आलिम रब्बानी, उस्ताजुल उलमा, जामिअ माक़ूल व मनक़ूल हज़रत अल्लामा अश्शाह मुफ्ती रहमतुल्लाह साहब क़िबला क़ादिरी दामत बरकातहुमुल क़ुद्सिया, साबिक़ शेखुल हदीस दारुल उलूम गरीब नवाज इलाहाबाद, जिनकी बाबरकत क़यादत में, जिनकी बाबरकत सदारत में आज का ये इस्लाह मुआशरा कॉन्फ्रेंस मुनक़िद है, उनकी इल्मी रूहानी शख्सियत मिंबर नूर पर जलवाबार है। वहीं आज की इस इजलास के खुसूसी खतीब जो बिहम्दिही तबारक व तआला जिनकी खिताबत का शोहरा मुल्क ही नहीं बल्कि बैरून मुल्क भी है, और वो अजीम तरीन शख्सियत जो बैक वक्त खिताबत और मैदान दरसगाह की दोनों ही मुसल्लम सबूत शख्सियत के मालिक हैं। मेरी मुराद उस्ताजुल करीम, उस्ताजुल उलमा, खतीब अहले सुन्नत हजरत अल्लामा मौलाना मसूद अहमद साहब क़िबला बरकाती मिसबाही उस्ताद अल जामिअतुल अशरफिया मुबारकपुर, बेशक की बावकार शख्सियत मिंबर नूर पे जलवाबार है। वही इलाके की, कौम की, मिल्लत की, जमात अहले सुन्नत की मुस्तनद, मोतबर, जिम्मेदार, इल्मी और रूहानी शख्सियत के मालिक, जिनके सीने में, जिनके दिल में दीन का, ईमान का, इस्लाम का, सुन्नियत का मुखलिसाना दर्द है, वो अजीम तरीन शख्सियत मुनाजिर अहले सुन्नत उस्ताजुल उलमा हजरत अल्लामा अलहाज अश्शाह मुफ्ती अनफासुल हसन साहब क़िबला चिश्ती
دامت برکاتہم القدسیہ شیخ الحدیث جامعہ سمدیہ دارالخیر ففون شریف بانی تحریک دعوت انسانیت۔ میں آپ کو ایک بات بتا دوں، یہ اس وقت تحریک دعوت انسانیت جو ابھی آپ امامہ شریف دیکھ رہے ہیں، ایک مخصوص کلر کا جو بحمدہ تبارک و تعالیٰ پورے علاقے میں، دیہی علاقوں میں، شہروں میں، قصبہ جات میں وہاں کے مبلغین جا جا کر لوگوں کو کیا ہے دین سکھانا، صرف دین کی ایمان، اسلام اور نماز کی دعوت ہی نہیں دیتے بلکہ انہیں نماز کی، دین کی دعوت بھی دیتے ہیں اور نماز اور دین سکھاتے بھی، اور چل چل کر مخلصانہ طور پر مفتی صاحب قبلہ کی قائم کردہ یہ تحریک، جس کی سربراہی اور سرپرستی جماعت اہل سنت کے ممتاز ترین علماء اور مشائخ فرما رہے ہیں، خصوصیت کے ساتھ آستان عالیہ سمدیہ مصباحیہ دارالخیر ففون شریف کے صاحب سجادہ گلے گلزار چشتیت وقار گلشن فاطمیت حضور سیدی سرکار الشاہ سید اختر میاں صاحب قبلہ دامت برکاتہم القدسیہ اور دیگر اکابر علماء اور مشائخ اس تحریک کی باقاعدہ اور استاذ العلماء عالم ربانی حضرت علامہ الشاہ شیخ مفتی رحمت اللہ صاحب قبلہ قادری دامت برکاتہم القدسیہ جو مفتی صاحب کے خصوصی استاذ ہیں، جن کی بارگاہ علم و فضل سے مفتی صاحب قبلہ نے خصوصی اکتساب اور فیضان حاصل کیا، وہ اس تحریک کی سرپرستی فرما رہے ہیں۔ اس کے علاوہ دیگر علماء کرام، اکابر علماء کرام باقاعدہ اس تحریک کی سرپرستی فرما رہے ہیں، اور یہ تحریک جب جاتی ہے پورے علاقے میں تو جس جذبے سے وہ لوگوں کو جو دین کی دعوت دیتی ہے وہ یہ کہ شہرت کی بات کر نہ خزانے کی بات، شہرت کی بات کر نہ خزانے کی بات کر، گھر گھر چراغ علم جلانے کی بات، بے شک واہ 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 کی بات کر نہ خزانے کی بات کر، گھر گھر چراغ علم جلانے کی بات کر، اور بیدار تھے جو لوگ وہ آگے نکل گئے، بیدار تھے جو لوگ وہ آگے نکل گئے، سوئی ہوئی ہے قوم جگانے کی بات کر، بیدار تھے جو لوگ آگے نکل گئے، سوئی ہوئی ہے قوم جگانے کی بات کر۔ حضرات اب میں اسی تحریک اور جامعہ سمدیہ دارالخیر ففون شریف کے استاذ حضرت علامہ مفتی آفتاب عالم چشتی سمدی کو دعوت خطاب پیش کرتا ہوں۔ تمہارا تمہارا نام مصیبت میں جب لیا ہوگا، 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 ہمارا بگڑا ہوا کام بن گیا سوگا، ہمارا بگڑا ہوا کام بن گیا ہوگا،
پکار سن کے غریبوں کی دوڑتا ہوگا تمہارا نام، اور کوئی کہے گا دہائی ہے یا رسول اللہ، تو کوئی تھام کے دامن مچل گیا ہوگا، پکڑ کے ہاتھ کوئی حال دل سنائے گا، تو روک قدموں سے کوئی لپٹ گیا ہوگا، کسی کو لے کے چلے گے فرشتے سوئے جحیم، کسی کو لے کے چلے گے فرشتے سوئے جحیم، وہ ان کا راستہ مڑ مڑ کے دیکھتا ہوگا، حضور سید مذہبیہ صاحب قبلہ اصلاح معاشرہ کانفرنس، نعرہ تکبیر، واہ واہ بہت نام، کسی کو لے کے چلیں گے فرشتے سوئے جحیم، وہ ان کا راستہ مڑ مڑ کے دیکھتا ہوگا تمہارا نام، عزیز بچے کو ماں جس طرح تلاش کرے، عزیز بچے کو ماں جس طرح تلاش کرے، خدا گواہ ہے یہی حال آپ کا ہوگا، خدا گواہ ہے یہی حال آپ کا ہوگا تمہارا نام، بے شک کہیں گے اور نبی اذهبوا الى غیری، بے شک بے شک کہیں گے اور نبی اذهبوا الى غیری، میرے حضور کے لب پر حضور کے لب پر انالہ ہوگا تمہارا نام، میں ان کے در کا بھکاری ہوں، فضل مولا سے حسن فقیر کا جنت میں اس طرح ہوگا